बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फाइलें फेंकी गईं, सख्त जुमलों के साथ ही दोस्ती का पेज बाकायदा फट गया। तमाम जितने भी रिपोर्टर्स हैं, कोर्ट रिपोर्टर्स, वो इस पर बात कर रहे हैं और इस वक्त वो इस वीडियोस बना रहे हैं, वीलॉग्स कर रहे हैं, इस पर बहसों मुबाहिसे हो रहे हैं कि ये क्या हो गया। और नाम लिए जा रहे हैं जजेस के कि जिनकी दोस्ती थी, अब फाइलें फेंकी जा रही हैं, सख्त जुमलों का तबादला हो रहा है। और ये तो जुडिशरी के अंदर हो रहा है, सड़कों पर वकला निकल रहे हैं और अब आगे भी उन्होंने अपने लाहेमल का ऐलान कर दिया है। जिस तरह के जुमले चीफ जस्टिस के बारे में आज बोले गए हैं, आज से पहले नहीं बोले गए। हत्ता कि काजी फाइज ईसा के बारे में ये जुमले नहीं बोले गए जो मौजूदा चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी के बारे में कह दिया गया है। तो अब मैं आपके सामने रख रहा हूं कि वकला ने क्या कहा है। रियासत अली आजाद, ये जनाब सदर हैं इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार, वो कहते हैं वकला का आज का एहतजाज मुलतवी, जब 26वीं आईनी तरमीम की दरखास्त फुल कोर्ट सुनेगी उस दिन कराची से लेकर खैबर तक लॉन्ग मार्च होगा, वकला इस्लामाबाद आएंगे। अब आप ये सोचिए कि ये तो अब रोज होगा, रोजाना इस तरह लोग निकलेंगे, वकला निकलेंगे और वो प्रेशर बढ़ाएंगे। जो मैंने आपसे अर्ज किया कि हामिद खान ने जो कुछ चीफ जस्टिस को कहा है, आज से पहले किसी के बारे में नहीं कहा, वो भी मैं आपको सुनवाऊंगा। इमरान खान की बहन अलीमा खान साहिबा जो लगी लिपटी नहीं रखती, उन्होंने भी आकर बता दिया है कि इमरान खान ने क्या पैगाम दिया है। इमरान खान ने चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को पैगाम भेजा है कि आपने फैसला करना है, आप डिक्टेटरशिप के साथ खड़े हैं या अवाम के साथ खड़े हैं, जिनको इंसाफ देना है। ये इमरान खान ने पैगाम भिजवाया अपनी बहन के जरिए। फिर बैरिस्टर गौहर और अली जफर ने भी बायकॉट किया। जुडिशल कमीशन इजलास मौखर करने की दरखास्त की जो नहीं मानी गई, हमने इजलास में शिरकत नहीं की। बैरिस्टर गौहर, इजलास मौखर करने की बुनियादी वजह थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियरिटी का मसला है, जब तक इसका फैसला नहीं होता तब तक इजलास मौखर किया जाए, जो नहीं मानी गई। बैरिस्टर अली जफर ने कह दिया। और ये बात हामिद खान ने कही है, जो कहा जाता है जी इतने सख्त गिर नहीं है और इसलिए दूरियां भी हुई। तहरीक इंसाफ कहती जी हामिद खान साहब जो है ना, वो उन्होंने दोस्ती निभाई काजी फाइसा से। अब आप देखिए कि वो याह्या अफरीदी के बारे में क्या कह रहे हैं। लगता है चीफ जस्टिस को कोई शर्म नहीं है कि अपने सीनियर जजेस जो उससे दो सीनियर हैं उनमें से, उनकी बात सुनने की बजाय ये हुकूमत के एजेंडे पर चलने की कोशिश कर रहा है, इस्टेब्लिशमेंट के एजेंडे पे। इसी तरह इस्लामाबाद कह रहे हैं चीफ जस्टिस को कोई शर्म ही नहीं है। कोर्ट में 5 से 7 जजेस जो है, जो इंडिपेंडेंट और बड़े बाज़मीर और फख्र हमें है कि बहादुर जज है, उन्होंने खत लिखा है और कहा है कि तुम सीनियरिटी के साथ खेल नहीं सकते, तुम बाहर की हाई कोर्ट से ला के यहाँ पर चीफ जस्टिस पर मुसल्लत नहीं कर सकते, तुम एक दफा फिर इस्लामाबाद में डोगर कोर्ट नहीं बना सकते। हमने काफी डोगर कोर्ट देख लिया है, उसका अंजाम भी आपके सामने। यानी जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने कहा है, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने खत लिखकर कहा है, उसको भी दोहराया है कि अब इस तरह की कोर्ट्स नहीं चलेंगी। जो 1.5 साल डोगर कोर्ट चली है 2007 से 9 तक, उसके बाद उसके जितने भी लोग थे जो उसके साथ क्रिएशन थी, उनको खत्म कर दिया गया। लिहाजा आप भूल जाएं कि आप डोगर कोर्ट्स बना सकते हैं, आप अपनी मर्जी के जज लगा सकते हैं, ये ज्यादा असर नहीं रह सकते। ये बड़ी अहम बात है कि डोगर कोर्ट्स के जरिए जो जजेस भर्ती किए थे वो सब फारिग हुए थे। वो कह रहे हैं ये जो अब जजेस आप भर्ती कर रहे हैं ये भी फारिग होंगे। 1-1.5 साल उन्होंने निकाल दिया, तो कह रहे हैं कि ये शायद उतना अरसा भी ना निकाल सके। हम नहीं चाहते अमीनुद्दीन, मंदुखेल और याह्या अफरीदी जैसे कंप्रोमाइज्ड जजेस सुप्रीम कोर्ट में भर दिए जाएं और मर्जी के फैसले लिए जाएं। कितने दिन एस्टैब्लिशमेंट मुल्क पर काबिज हो सकती है। हामिद खान ने ये सब बातें कही। पैक करने की कोशिश है यहाँ पर मजीद उस किस्म के जजेस जिन्होंने जो कॉम्प्रोमाइज ऑलरेडी है। हम नहीं चाहते कि यहाँ पर मजीद कोई अमीनुद्दीन और इस किस्म के मुंतखब और याह्या अफरीदी जैसे कॉम्प्रोमाइज जजेस भर दिए जाए यहाँ पर, उनसे अपने मर्जी के फैसले लिए जाए। आमिर फारूक जिसका रिकॉर्ड इंतहाई अफसोसनाक है, उसको सुप्रीम कोर्ट में लाया जा रहा है और उसकी जगह एक इंपोर्टेड जज को लाके चीफ जस्टिस बनाया जा रहा है। ये किसी सूरत भी हमें कबूल नहीं है। और आप समझे, आज आप रस्ते रोक लेंगे वकला के, तो फिर अगली दफा में एहतजाज करें, कितने दिन रोक लेंगे, कितने दिन इस्टेब्लिशमेंट जो है इस मुल्क पर काबिज हो सकती है। आपने इंतजामिया को अपने पपेट्स बना दिया है, आपने इस पार्लियामेंट को अपने पपेट की तरह इस्तेमाल किया, जिस तरह ये 26वीं तरमीम हुई है। इससे ज्यादा शर्मनाक तरीके से तरमीम हो नहीं सकती। लोगों को घरों से उठा के, लोगों के बच्चों को गायब करके, लोगों पर जबरदस्ती उन्हें व्हील चेयर पर उठा के लाके वोट नंबर पूरे किए गए हैं। ये कोई तरमीम नहीं है। इसको किसी भी आईनी अंदाज से दुनिया के सूरों को सामने रखते हुए सारा कच्चा चटा उन्होंने खोल दिया है। फिर अलीमा साहिबा, इमरान खान की बहन, कहती है इमरान खान ने कहा मैं अपने केसेस का सामना इन्हीं जजेस के सामने करूंगा। पता है कि जनाब इंसाफ नहीं हो रहा, इंसाफ नहीं मिल रहा, या जिनको हामिद खान साहब कह रहे हैं कि ये कंप्रोमाइज जजेस हैं। हामिद खान साहब तहरीक इंसाफ से भी ताल्लुक है, वकला रहनुमा भी हैं, वो कह रहे हैं कंप्रोमाइज जजेस हैं। लेकिन इमरान खान कह रहे हैं नहीं कि सामने पेश होऊंगा, सामना करूंगा। मैंने आर्मी चीफ को खत डील के लिए नहीं लिखा था, बल्कि समझाने की कोशिश की थी। अगले हफ्ते एक और खत लिखूंगा। ये इमरान खान ने पैगाम दिया है और कह रही है वो ओपन लेटर है अवाम के लिए, अवाम के सामने सब चीजें आए।
تو اب ایک اور لیٹر آ رہا ہے جی, یہ بھی ایک بڑی خبر سامنے آ گئی ہے. تو اب شہباز شریف صاحب چاہے یو اے ای جائیں, وہاں جا کر کہتے رہیں کہ میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے, بات نہیں بننی کیونکہ عوام ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ چیزیں میں ابھی بھی ایک اہم شخصیت سے مل کر آ رہا ہوں, تو انہوں نے بھی کہا کہ جو اس وقت عالمی ادارے ہیں وہ یہ سب چیزیں نوٹ کر رہے ہیں. آئی ایم ایف کا وفد تو یہاں پر ہے اور ہم نے وہ خبر آپ کو بتائی تھی, وہ ان چیزوں کو نوٹ کر رہا ہے. جس طرح یورپی یونین کا وفد آیا تھا, انہوں نے بھی یہ چیزیں نوٹ کی تھی. تو یہ سب ایک چارج شیٹ اس حکومت کے خلاف بنتی چلی جا رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں پیکا ترمیمی ایکٹ کے خلاف ایک اور درخواست بھی آ گئی ہے اور اس پر فریقین کو نوٹس بھی ہو گئے ہیں. دکھانا بھی تو ہے نا کہ ہاں دیکھیں یہاں عدلیہ آزاد ہے, شاید کچھ نوٹس ہو رہے ہیں, وہ ہو رہا ہے, لیکن اتنا کچھ بھرنا ہو چکا ہے, اتنا سب کے سامنے آ رہا ہے کہ یہ چیزیں چھپائی نہیں جا سکتی کہ نظام کے ساتھ ہو کیا گیا ہے. وزیر اعظم وفد کے ہمراہ لاہور سے متحدہ عرب امارات روانہ ہوئے ہیں. وہاں انہوں نے ایک سیمینار ہے اور اس میں جناب شرکت کرنی ہے. دبئی میں منعقدہ ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں شرکت اور خطاب کریں گے بس. تو یہاں تو ایم او یوز بھی لگتا ہے کوئی سائن نہیں ہونے, جو سعودی عرب میں ہوئے تھے اور جن کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ ایم او یوز تو آج کی دنیا میں یہ ماہر معاشیات کہتے ہیں. یہ اب لینگویج یوز کی جاتی ہے کہ ایم او یوز جو ہیں یہ ایسے ہی ٹرخاؤ کام ہوتا ہے, اس کا کوئی مطلب نہیں ہے کہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کہ جی ہم یہ کریں گے, اس طرح ساتھ چلیں گے, کچھ کنکریٹ نہیں ہوتا. تو وہ یو اے گئے ہیں اور پیچھے جناب وکلا نے آغاز کر دیا ہے تحریک کا, اور یہ تحریک اب چلتی رہے گی, آگے بڑھتی رہے گی. آج وہ سڑکوں پر تھے, وہ دوبارہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اب کراچی سے خیبر تک اب نکلنا ہے اور آگے بڑھتے جانا ہے. حکومت نے شدید مخالفت کے بعد پیکا ایکٹ میں ممکنہ ترمیم کا عندیہ دے دیا. یہ پہلی شکست ہو رہی ہے اس لحاظ سے حکومت کو کہ اب تک جتنے بھی وہ قانون لائے ہیں اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹے, کیونکہ یہ ان کے سروائیول کے لیے ہے, لوگوں کو قابو کرنا. اب اتنے محاذ کھل گئے ہیں کہ وکلا اب چونکہ باہر آ گئے ہیں تو کہہ رہے ہیں اچھا کسی طرح ہم صحافیوں کو تو روکیں, صحافی بھی ہوں, وکلا بھی آ جائیں, عوام, مزدور, کسان, کاروباری لوگ, سرکاری ملازمین سب آتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ ساری کٹھی فورس نہ بن جائے اور وہی بنگلہ دیش والی صورتحال نہ, کسی ایک کو ایک وقت میں تو قابو رکھو نا, ایک وقت میں پیچھے رکھو, کسی ایک کو سٹے سا رکھو. تو اب انہوں نے کہا ہے کہ اچھا صحافیوں کو تو کسی طرح روکیں. تو اس لیے ان کو اب یہ کہہ دیا ہے کہ شکست ایک طرح سے ہم تسلیم کر رہے ہیں کہ جی ہم اس کو دیکھتے ہیں, کوئی بھی قانون ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا, اس میں گنجائش ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے, اسٹیک ہولڈر سے ہم بات کریں گے. اب یہ بیانات حکومت کے آ گئے ہیں, وزیر قانون سمیت دیگر کے. وزارت اطلاعات بھی اس کو دیکھ رہی ہے جی, سارے دیکھ رہے ہیں, وزارت داخلہ بھی اس کو دیکھے گی پیکا ایکٹ کا. جسٹس منصور اور جسٹس منیب نے جوڈیشل کمیشن اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا. بائیکاٹ, انہوں نے کہا ہم آتے ہی نہیں ہیں, تو آپ نے جو کرنا ہے کرتے رہیں. اس پر وسیم ملک بہت اچھے صحافی ہیں, بڑے نڈر, انہوں نے لکھا 2 ججز اور 2 حزب اختلاف کے ارکان کے بائیکاٹ کے بعد جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 9 ہم خیال ارکان کے ساتھ جاری ہے. سپریم کورٹ میں 8 نئے ججز اب جوڈیشل کمیشن کے یہ 9 ارکان مل کر لگا رہے ہیں. 2 حکومتی ارکان یعنی ایک مسلم لیگ نون اور ایک پیپلز پارٹی اکٹھے چلتے ہیں, کوئی اختلاف نہیں ہے, سب ڈرامے بازی ہے بیانات کی حد تک. اسپیکر کا نمائندہ وہ بھی حکومتی رکن, 3 ہی ہو گئے. چوتھا جی بار کونسل کا نمائندہ وکلا کے اعظم نزید گروپ سے ہے, اعظم نزید تارڑ گروپ سے. اچھا 4 ہو گئے جی. 5واں وفاقی وزیر قانون مسلم لیگ نون کا سیاستدان. اٹارنی جنرل طاقتور کا لاڈلا. جناب یایا فریدی 26ویں ترمیم کے بینیفیشری. جناب امین الدین خان 26ویں ترمیم کے بینیفیشری. جناب جمال مندوخیل صاحب 26ویں ترمیم کے بینیفیشری. تو اس طرح سے جناب یہاں پر ججز لگ رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے, ہوتا چلا جا رہا ہے, مگر ایسے اقدامات کی عمر زیادہ لمبی ہوتی نہیں. اللہ حافظ.